अस्सलाम वालेकुम, नमस्कार, सत श्री अकाल एंड गुड इवनिंग। मैं हूं आरज़ू काज़मी और हमारे साथ आपके जाने पहचाने वसीम अल्ताफ साहब हैं। बहुत शुक्रिया सर कि आज आप आए, थैंक यू सो मच। बहुत मेहरबानी। और सर आज हम डिस्कस करेंगे ज़रा, वैसे तो हिंदुस्तान पाकिस्तान ही डिस्कस होगा आज, लेकिन जो शुरू हम करेंगे वो भारत से, और वो इस तरह से कि भारत में अभी 30 जून को उनके नए आर्मी चीफ जो है वो अपॉइंट हुए हैं, और जनरल धीरज सेठी उनका नाम है। और वैसे तो खैर हमारे यहाँ की तरह वहां पर अक्सर लोगों को शायद उनके आर्मी चीफ का नाम भी ना पता होता, और जैसे हमारे यहाँ तो बहुत ज्यादा जिक्र फिक्र होता है और बहुत ज्यादा आर्मी का नाम भी लिया जाता है। तो सर ये किस तरह से अपॉइंट हुई, और कब तक ये जो है एज अ आर्मी चीफ रहेंगे, इनकी रिटायरमेंट कब है, कुछ हमें बताइए आप इनके बारे में। देखिए, इंडिया में जो कानून है वो ये है कि कोई भी शख्स जिसको अपॉइंट किया जाता है एज आर्मी चीफ, वो या तो 62 साल की उम्र पूरी होने तक आर्मी चीफ रह सकता है, या फिर 3 साल की मुद्दत है। यानी जो भी पहले हो जाए, अगर उसकी उम्र 62 साल हो जाती है तो वो रिटायर हो जाएगा, और अगर वो 3 साल पूरे कर लेता है तो वो रिटायर हो जाएगा। अब ये जो जनरल धीरज सेठी हैं, ये 31 अगस्त 2028 को 62 साल के हो जाएंगे, और 31 अगस्त 2028 को ये रिटायर हो जाएंगे और ये अपने घर चले जाएंगे। और उनकी रिटायरमेंट से पहले किसी दूसरे आर्मी चीफ की अपॉइंटमेंट हो जाएगी। एक्सटेंशन का सवाल ही पैदा नहीं होता। क्यों अब सर? सिस्टम है ना, एक हम्म। सिस्टम है, कवानीन है, आइन है, हर चीज़ वाज़ेह है। और इन जो कवानीन हैं, जो रूल्स ऑफ बिजनेस हैं, उनको वायलेट करने का कोई सोच भी नहीं सकता। और उन पे मुकम्मल अमल दरामद किया जाता है इंस्टीट्यूशनल लेवल पे। किसी शख्स की जो विम्स और विशेस हैं, उनकी बुनियाद पे ना अपॉइंटमेंट होती है और ना एक्सटेंशन होती है। अच्छा, अब हम देखते हैं कि इनकी अपॉइंटमेंट हुई कैसे। तो अपॉइंटमेंट इनकी हुई कि नए आर्मी चीफ की अपॉइंटमेंट ऐसे हुई कि एक होती है ACC, अपॉइंटमेंट कमेटी ऑफ द कैबिनेट। अब होता ये है कि जो मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस है, वो एक लिस्ट तैयार करती है उन जर्नैलों की जो कि क्वालिफाई करते हैं। कोई भी लेफ्टिनेंट जनरल जो है उसको अपॉइंट किया जा सकता है आर्मी चीफ के लिए, जो सीनियर लेफ्टिनेंट जनरल्स हैं उनमें से। लेकिन आम तौर पे जो कन्वेंशन है वो ये है कि जो सबसे सीनियर होगा उसको अपॉइंट किया जाएगा। लेकिन ये कोई कानून नहीं है, ये एक कन्वेंशन है। जैसे अब ये जो जनरल धीरज सेठ हैं, जिनको अभी आर्मी चीफ बनाया गया है, ये इससे पहले वाइस चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ थे। तो ये सीनियरिटी लिस्ट में सबसे ऊपर थे, तो इनको बना दिया गया है। लेकिन ये ज़रूरी नहीं है। अगर मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस देखती है कि कोई और भी जर्नैल हैं जो ज़्यादा अहल हैं, ज़्यादा काबिल हैं, ज़्यादा प्रोफेशनल हैं, तो वो किसी और जर्नैल को भी वो रिकमेंड कर सकती है। अच्छा, मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस ने एक लिस्ट तैयार की और वो उन्होंने भेज दी ACC को, अपॉइंटमेंट कमेटी ऑफ द कैबिनेट। उसके 2 मेंबर्स होते हैं, उसमें प्राइम मिनिस्टर हैं और होम मिनिस्टर हैं। उसमें डिफेंस मिनिस्टर नहीं होते, उसमें प्राइम मिनिस्टर और होम मिनिस्टर होते हैं। और वो फिर जो एक रिकमेंडेशन आती है मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस की तरफ से, उसको वो फिर उस पर गौर व गौज करके उसको वो अप्रूव करते हैं। और फिर ये जो उनकी अप्रूवल होती है, ये फिर जाती है प्रेसिडेंट को, जो कि सुप्रीम कमांडर ऑफ द आर्म्ड फोर्सेस हैं। वो अपना एक फॉर्मल असेंट दे देते हैं और उसके बाद नोटिफिकेशन हो जाता है। तो ये है जी सारा प्रोसेस। जी आरजू।
بالकुल और सर वैसे तो बखैर हमने यही देखा है कि इंडियन आर्मी जो है वो किसी किस्म का इंटरफेयर जो है वो सिविलियन गवर्नमेंट में नहीं करती। कभी कोई खास ऐसा सुनने में भी नहीं आया कि हुकूमत का तख्ता पलट दिया हो, वहां आ गई हो। ये इन्होंने किस तरह से मैनेज किया है कि फौज की का काम ही करती है और सिविलियन इदारों में या सिविलियन गवर्नमेंट के अंदर इंटरफेयर नहीं करती। ये चीज कैसे भारत ने अचीव की है? देखिए, जो प्राइम मिनिस्टर नेहरू थे ना, हम्म। वो उन्होंने शुरू ही में रियलाइज कर लिया कि ये जो फौज है, ये एक इसका बहुत फायदा भी है कि ये हमारी सरहदों की हिफाजत अ, करती है, लेकिन कुछ खदशात भी हैं कि ये कहीं पॉलिटिक्स में इन्वॉल्व ना हो जाएं, कहीं ये हमारी हुकूमत को डिस्टेबलाइज ना कर दें, हुकूमत पे कब्जा ना कर लें, जैसा कि बहुत से मुल्कों में हम्म। होता रहा है ऐसे। तो उन्होंने शुरू ही से कोशिश ये की कि एक स्ट्रॉन्ग सिविलियन कंट्रोल जो है वो इस्टेब्लिश किया जाए। अब इंडिया में ये था कि एक कमांडर इन चीफ होता था। कमांडर इन चीफ जो था उसके अंडर आर्मी भी थी, एयर फोर्स भी थी, नेवी भी थी, और वो बड़ी कंसंट्रेशन ऑफ पावर थी। तो उन्होंने 1955 में जो कमांडर इन चीफ का ओहदा था, इसको उन्होंने ख़त्म कर दिया और चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ, चीफ ऑफ एयर स्टाफ और चीफ ऑफ नेवल स्टाफ 3 मुकर्रर कर दिए। इससे ये हुआ कि फिर वो जो कंसंट्रेशन ऑफ पावर थी एक बंदे में, वो नहीं रही कि वो फौज की अलहदा हो गई, एयर फोर्स की अलहदा हो गई और नेवी की अलहदा हो गई। तो रीस्ट्रक्चरिंग की उन्होंने। फिर उन्होंने मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस को बड़ा स्ट्रॉन्ग किया कि मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस जो है वो लुक आफ्टर करेगी जो भी फौजी मामलात हैं और एयर फोर्स और नेवी के जो भी मामलात हैं उनको मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस लुक आफ्टर करेगी। और फिर इन लोगों की डायरेक्ट जो हुकूमत है और डायरेक्ट जो कैबिनेट है उस तक कोई एक्सेस नहीं उन्होंने दी। ये रिपोर्ट करेंगे सेक्रेटरी डिफेंस को, जो कि एक ब्यूरोक्रेट होगा, और वो उस तक भी एक्सेस इतनी आसान नहीं है इंडिया में। आप अगर आर्मी चीफ ने सेक्रेटरी डिफेंस को मिलना है तो उसको अपॉइंटमेंट लेनी पड़ती है उससे मिलने के लिए, और फिर वो यानी इवन डिफेंस मिनिस्टर से मिलना और बहुत मुश्किल है, और प्राइम मिनिस्टर से मिलना तो नामुमकिनात में से है। तो ये डायरेक्ट एक्सेस नहीं है, और जितनी मेजर डिसीजन मेकिंग है वो कैबिनेट करती है वहाँ पे। अच्छा, ये कैबिनेट को कंट्रोल आया, ब्यूरोक्रेसी को कंट्रोल आया, सिविलियन ब्यूरोक्रेसी को इनकी एक्सेस उन्होंने लिमिट लिमिट की। तो इस तरह से उन्होंने स्ट्रॉन्ग सिविलियन एक कंट्रोल कायम किया फौज के ऊपर। फिर उसके बाद ये था कि उन्होंने डिफेंस बजट जो था उसको कम कर दिया। यानी आप देखें कि 50s में जो इंडिया का जो डिफेंस पे खर्च हो रहा था पैसा, वो बजट का 20 से 30% था 50s में। पाकिस्तान का 50 से 70% था जो डिफेंस पे खर्च किया जा रहा था। तो जब आप इतना पैसा आप खर्च करेंगे तो फिर जाहिर है कि वो इदारा भी मजबूत होता चला जाएगा। इतना पैसा आ रहा है, इंडिया में इन्होंने कम कर दिया। और उन्होंने फोकस किया प्लानिंग के ऊपर। उन्होंने 5 ईयर प्लान्स जो है वो बनाए, और एजुकेशन पे फोकस किया, प्लानिंग पे फोकस किया, इंडस्ट्री पे फोकस किया। यानी उन्होंने अपनी प्रायोरिटीज जो थी वो तब्दील कर दी कि हमें इन सेक्टर्स में खर्च करना है जिससे कि मुल्क की मजबूती इंश्योर होगी। ये सेक्टर ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। डिफेंस में हम जब, यानी आप सोचिए कि 50 से 70% हम खर्च कर रहे थे पाकिस्तान में 50s में, उस वक्त इंडिया जो था वो 20 से 30% खर्च कर रहा था अपने बजट। और यानी आईआईटीज बनाए जा रहे थे, इंडस्ट्री कायम की जा रही थी, उसके अलावा प्लानिंग हो रही थी, 5-5 साल के मंसूबे आ रहे थे जी कि हमने आगे करना क्या है 5 सालों में। इसी तरह फिर ए पॉलिटिकल कल्चर जो था उसको प्रमोट किया गया इंडिया में, कि ऐसा कल्चर कि जिसपे कि फौज का कोई अमल दखल ना हो पॉलिटिक्स में किसी किस्म का। फिर ये होता है कि
آپ اگر جنگجویانہ پالیسی رکھیں اسٹیٹ لیول پہ کہ آپ کہیں جی کہ افغانستان کا بھی مسئلہ ہم نے طاقت سے حل کرنا ہے اور کشمیر بھی طاقت سے حل کرنا ہے اور انڈیا سے بھی طاقت سے نمٹنا ہے اور سبھی جگہ پہ طاقت استعمال کرنی ہے، تو پھر ظاہر ہے کہ فوج کی اہمیت بڑھ جائے گی وہاں پہ. تو انڈیا نے ایسا نہیں کیا، انہوں نے نان الائن موومنٹ میں شمولیت اختیار کی، اس کے فاؤنڈنگ ممبر تھے، اور اس کے نتیجے میں کیا ہوا کہ ایمفیسس چلا گیا ڈپلومیسی کے اوپر کہ مسائل اگر حل کرنے ہیں تو ڈپلومیسی سے کرنے ہیں، سفارتکاری سے حل کرنے ہیں، نیگوسیشن سے حل کرنے ہیں، طاقت سے حل نہیں کرنے. تو یہ جو شفٹ تھی سفارتکاری کی طرف، اس نے بھی ملٹری جو ایک پرویس تھی اور جو ملٹری مائٹ تھی، اس کا جو انفلوئنس تھا اس کو بہت حد تک کم کیا. تو یہ مختلف فیکٹرز تھے جن کی وجہ سے انڈیا میں فوج کی جو ایک طاقت تھی وہ میٹیگیٹ ہوئی، اور جو سویلین اتھارٹی تھی، جو سویلین کنٹرول تھا، وہ اسٹیبلش ہوا. جی تو سر اس سے ڈیفینیٹلی بھارت کو فائدہ ہی ہوا ہوگا، اور پاکستان میں ہم اس کا بالکل الٹ دیکھتے ہیں. پاکستان میں جو گورنمنٹ جو ہے وہ ہمیشہ کمزور رہی، اور ملٹری اسٹیبلشمنٹ یا ملٹری جو ہے وہی پاورفل رہی. تو اس کے کون ذمہ دار ہے، اور اس سے پاکستان کو کیا نقصان ہوا؟ دیکھیے، جناح جو تھے نا وہ چاہتے تو تھے کہ جو سویلین کنٹرول ہے وہ رہے ملٹری کے اوپر. 1948 میں وہ پاکستان ملٹری اکیڈمی گئے اور انہوں نے وہاں پہ اسپیچ کی جس میں انہوں نے کہا کہ جتنے بھی نیشنل لیول کی ڈیسیژن میکنگ ہے وہ کرنا ہمارا کام ہے. انہوں نے یعنی واضح طور پہ ان کو بتایا کہ کرٹیکل ڈیسیژن میکنگ جو ہے وہ پولیٹیکل اسٹیبلشمنٹ کے پاس رہے گی اور وہ فوج کے پاس نہیں جائے گی. لیکن اس میں کچھ مسائل بھی تھے. جناح نے انسٹیٹیوشنل لیول پہ کچھ نہیں کیا کہ فوج جو ہے وہ سویلین اداروں کے ماتحت آ جائے جیسے انڈیا میں کیا گیا. انہوں نے اپنا جو ایک پرسنل کنٹرول تھا وہ ہر جگہ پہ برقرار رکھا. یعنی آپ اسے اندازہ لگائیں کہ وہ پریزیڈنٹ آف دا کانسٹیٹیوئنٹ اسمبلی بھی تھے، وہ مسلم لیگ کے پریزیڈنٹ بھی تھے، وہ گورنر جنرل بھی تھے، وہ کیبنٹ میٹنگز بھی پریزائڈ کرتے تھے. اور قانون یہ تھا، رولز آف بزنس میں لکھا ہوا تھا کہ اگر کیبنٹ کوئی فیصلہ کرتی ہے اور جو گورنر جنرل ہے وہ اس سے ہٹ کے کوئی فیصلہ کرتا ہے تو گورنر جنرل کا فیصلہ جو ہے وہ پریویل کرے گا. تو اسی طرح انہوں نے یہاں پہ بھی کیا کہ انہوں نے کوئی انسٹیٹیوشنل میکنزمز نہیں بنائے جن کے ذریعے فوج سویلین اداروں کے ماتحت آ سکے اور ان کو جواب دہ ہو. ان کا سارا ایمفیسس اس چیز پہ تھا کہ ان کی ذات اتنی پاورفل تھی اور وہ سمجھتے تھے کہ ہر ادارے کو انہیں جواب دہ ہونا ہے، کسی ادارے کو نہیں ہونا. پھر انہوں نے فوج کا استعمال بھی کیا. یعنی کشمیر میں 47-48 کی جو ایک جنگ تھی یا کانفلکٹ تھا اس میں فوج کا استعمال کیا گیا. پھر انٹرنل ملک کے اندر بھی فوج کو استعمال کیا گیا. جو بلوچستان میں فوج کشی کی گئی وہاں پہ بھی فوج کو استعمال کیا گیا. تو جب آپ ایک ادارے کو استعمال کرتے ہیں تو اس ادارے کی طاقت میں آپ اضافہ بھی کر رہے ہوتے ہیں. ٹھیک ہے، تو یہ بھی ہوا اس طرح سے. پھر ویک سویلین انسٹیٹیوشنز تھے ہمارے ہاں، ویک سویلین انسٹیٹیوشن کہ آپ یہ دیکھیے کہ ہمارے ہاں وہی جو انگریز کی بنائی ہوئی بیوروکریسی تھی اور وہ جو ملٹری سٹرکچر تھا وہی پرسسٹ کیا 47 کے بعد. اور بیوروکریسی بھی نئے سرے سے ہم بنا رہے تھے. پھر ہمارے ہاں جو کمپیٹنٹ اور پروفیشنل جو بیوروکریٹس تھے وہ بہت کم تھے. ہمارے جو پولیٹیشنز تھے ان میں بہت کم ایسے تھے جو واقعی ہی اہلیت رکھتے تھے کہ وہ لیڈ کر سکیں. انڈیا میں لیکن بالکل، لیکن سر سوری آپ کی بات کاٹ، لیکن سر ایسے میں ایک انسان یا ایک آدمی جو صرف 1.5 سال زندہ رہا پاکستان بننے کے بعد، اس کو ہم
88 ایئرس کے لیے ذمہ دار کیسے ٹھہرا سکتے ہیں؟ ہاں یہ بھی ایک فیکٹر تھا کہ نہرو جو تھے آپ دیکھیے کہ وہ 64 تک انڈیا کے پرائم منسٹر رہے. جناح کی تو ڈیتھ ہو گئی تھی پاکستان بننے کے 1.5 سال کے بعد، وہ تو فوت ہو گئے تھے. تو 48 میں ان کی ڈیتھ ہوئی ہے نا، تو 48 یعنی بڑی جلدی وہ دنیا سے چلے گئے. تو سر ہم انہیں پارٹیشن کے لیے تو ذمہ دار ٹھہرا سکتے ہیں، لیکن اس کے بعد پاکستان میں جو ہوتا رہا نہیں، ان کی بہرحال ذمہ داری تو بنتی ہے نا کہ انہوں نے آتے ہی ایک ڈکٹیٹوریل ایک طریقہ اختیار کیا. اور دیکھیں نا، کانسٹیٹیوشن بنانے پہ توجہ ہونی چاہیے تھی یہ انسٹیٹیوشنز بلڈ کرنے میں. انہوں نے تو آتے ہی کچھ عرصے بعد انہوں نے وہ کے پی کی اسمبلی جو تھی وہ اس کو وہاں سے فارغ کر دیا، ڈاکٹر خان صاحب کی حکومت کو فارغ کر دیا، حکومت کو، اسمبلی نہیں، حکومت کو فارغ کر دیا. اور سندھ میں بھی ایوب کھوڑو کی حکومت کو فارغ کر دیا، اور بلوچستان میں فوج کشی کی. تو یہ چیزیں جو تھی نا، یہ تو پھر اینٹی ڈیموکریسی تھی نا، یہ ساری چیزیں. ان سے ڈیموکریسی تو مضبوط نہیں ہونی تھی. تو ذمہ دار تو ان کو بالکل ٹھہرایا جا سکتا ہے اس حوالے سے. اچھا، پھر ایک اور فیکٹر یہ تھا کہ انہوں نے جو سپریشن آف پاور تھی وہ اس پہ یقین نہیں کرتے تھے، وہ کانسنٹریشن آف پاور پہ یقین کرتے تھے. انہوں نے اپنی ذات میں چونکہ کانسنٹریٹ کیا ہوا تھا، تو وہ جو فوجی لیڈر تھا اس سے بھی وہ ایکسپیکٹ یہی کرتے رہے کہ وہ ان کو جواب دہ ہوگا اور کسی انسٹیٹیوشن کو جواب دہ نہیں ہوگا. تو آپ نے انسٹیٹیوشن تو مضبوط نہیں کیا، آپ نے تو اپنی ذات کو مضبوط کیا. تو پھر یہ سارے فیکٹرز تھے جن کی وجہ سے فوج بہت زیادہ طاقتور ہو گئی. پہلے وہ پس پردہ رہ کے مختلف میکینیشنز کرتی رہی. پھر 58 میں تو وہ خود ہی آگے مارشل لا لگا دیا، اور پھر وہ مارشل لا جو ہے وہ چلتا رہا، اور 13 سال تک مارشل لا رہا. ایوب خان چلے گئے، یحییٰ خان آ گیا، مارشل لا رہا. اور پھر 1971 میں ملک جو تھا وہ دو لخت ہو گیا، کیونکہ اس مارشل لا کے دوران آپ نے جو ڈیموکریٹک انسٹیٹیوشنز تھے ان کو آپ نے کرش کر دیا. آپ نے لوگوں کو ان کے حقوق نہیں دیے، آپ نے زیادتیاں کی، آپ نے ملٹری ایکشن کیا. اور پھر 71 میں آپ پوری دنیا نے دیکھا کہ اس کا کیا نتیجہ نکلا. جی آرزو. بالکل، لیکن خیر سر ہمیں اس میں نقصان نہیں ہوتا رہا، لیکن کیا آگے کچھ سنبھلنے کی امید ہے؟ کیا سمجھ میں آئے گا کہ سویلین گورنمنٹ جو ہے وہ اپنے طور پہ فیصلے کریں؟ اس لیے کہ ابھی بھی یہی کہا جاتا ہے کہ سویلین گورنمنٹ ہوتی تو ضرور ہے لیکن وہ فیصلے نہیں کر پاتے. بڑا مشکل نظر آ رہا ہے جی فی الحال تو. یعنی ایک نارمل جو ایک ایولیوشنری پروسیس ہوتا ہے اس کے ذریعے تو ممکن نظر نہیں آ رہا. یعنی ہم نے وہی جو 1972 میں بھٹو صاحب نے کمانڈر ان چیف کو چیف آف آرمی سٹاف بنایا تھا، اور پھر ایک چیف آف نیول سٹاف اور چیف آف ایئر سٹاف، وہ ریورس ہو گیا. اب پھر وہ ہم مارچ 1972 سے پہلے والی پوزیشن پہ چلے گئے ہیں کہ اب ساری پاور جو ہیں وہ کنسنٹریٹ کر گئی ہیں ایک فرد کے اندر. اور اسی طرح پھر تمام جو ادارے ہیں ان اداروں کی جو ایک انٹیگریٹی تھی وہ بھی نہیں رہی. کچھ چیکس اینڈ بیلنسز ہوتے ہیں بڑے ضروری کسی بھی ڈیموکریسی میں. جیسے امریکہ میں آپ دیکھیں کہ ایک ایگزیکٹو ہے، ایک ان کی کانگریس ہے، اور ایک جوڈیشری ہے، اور سارے ایک دوسرے کے اوپر وہ نظر رکھتے ہیں کہ کوئی اپنی حدود سے تجاوز نہ کر جائے. تو بالکل. یہاں وہ چیکس اینڈ بیلنسز کا نظام ہی ختم ہو گیا. لیکن سر امریکہ کا آپ نے کہا، یہاں یہ بھی کہا جاتا ہے کہ امریکہ نے ہی سپورٹ کیا ہے پاکستان میں ملٹری کو مضبوط کرنے میں، اور ڈیموکریٹک جو گورنمنٹ آتی ہے، سویلین گورنمنٹ جو آتی ہے، اس کو کبھی امریکہ نے سپورٹ نہیں کیا. کیا یہ صحیح ہے؟ اس کی وجہ ہے نا، اس کی وجہ یہ ہے کہ جو امریکنس ہیں وہ ان کو ون ونڈو آپریشن چاہیے اپنے معاملات حل کروانے کے لیے. وہ چاہتے ہیں کہ کوئی ایسا بندہ ہو جس کو وہ صرف ایک فون کال کریں اور مسئلے جو ہیں وہ حل ہو جائیں. اب دیکھیں نا، جیسے
तालिबान के हवाले से हमारी जो पॉलिसी थी वो ओवरनाइट तब्दील हुई एक फ़ोन कॉल के ऊपर। अब मिसाल के तौर पे अगर एक डेमोक्रेटिक गवर्नमेंट होती, यानी पार्लियामेंट होती, उसमें डिबेट होता, ऑपोजिशन होती, तो फिर हो सकता है कि वो मसला जो है वो थोड़ा-सा लटकता और उस तरीके से हम यू टर्न ना लेते जैसे कि वो एक टेलीफ़ोन कॉल पे ले लिया। तो अब अमेरिकन्स को सूट डिक्टेटर्स करते हैं, इसलिए डिक्टेटर सूट करते हैं क्योंकि वो फौरी तौर पे उनकी जो भी उनका जो नेशनल सिक्योरिटी इंटरेस्ट है उसको वो अमली जामा पहना देते हैं। डेमोक्रेसी में चीज़ें इतनी क्विकली होती नहीं है जितनी कि डिक्टेटरशिप में होती हैं। यानी ये डिक्टेटरशिप का एक ये कह लें प्लस पॉइंट कह लें कि डिसीजन मेकिंग जल्दी हो जाती है। तो इसलिए वो डिक्टेटर्स को अयूब खान को सपोर्ट करते रहे। फिर उनके अपने इंटरेस्ट भी थे ना कि वो उस वक्त कोल्ड वॉर का ज़माना था, वो नहीं चाहते थे कि एक जो रशियंस हैं वो आए आके अपना इन्फ्लुएंस एस्टैब्लिश करें दुनिया में। तो उन्हें एक ऐसी स्टेट चाहिए थी जो रेजिस्ट कर सके। यहाँ पे उनका एक मिलिट्री बेस था बटा बेर में, पाकिस्तान सीटो और सेंटो का मेंबर था। तो अमेरिकन इंटरेस्ट्स को हम सेफगार्ड भी कर रहे थे। फिर जब ये अफगान वॉर हुई है, जब इन्वेजन हुई है, ये रूसी आए हैं अफगानिस्तान, तो फिर पाकिस्तान फ्रंट लाइन स्टेट था। फिर इनको ज़रूरत थी कि ये पाकिस्तान की मदद से जो रूसियों को यहाँ से निकालें, और फिर ये भी ये करते रहे हैं। तो इसी तरह फिर वॉर एंड टेरर थी। वॉर एंड टेरर में ज़रूरत थी कि एक डिक्टेटर हो जो कि उनके मसले हल करता रहे यहाँ बैठ के। तो अमेरिकन तो अपना इंटरेस्ट देखेंगे ना, उनको तो इससे गर्ज नहीं है कि पाकिस्तान किसकी हुकूमत है वो। जी जी। लेकिन ये भी फंसते चले गए, वो जैसे कहते हैं ना कि ये भी उनके साथ मिलकर अपने आप को सपोर्ट करने में, या मिलिट्री जो है वो भी यही चाहती थी कि ऐसा ही हो, तो इसलिए मेरे ख्याल ये फंसते चले गए और उसके बाद आज तक उसमें से निकलते हुए तो कोई दिखाई नहीं दे रहा उस जाल में से अमेरिका के। ऐसे ही है लेकिन स्टिल देखें ना, हमें तो अपने जो नेशनल इंटरेस्ट को देखना है ना, हमने अमेरिकन नेशनल इंटरेस्ट देखना। लेकिन वो मसला फिर ये होता है ना कि जो डिक्टेटर होता है वो चाहता है कि भाई उसको एक अमेरिका से भी एक कह लें कि एक लेजिटिमेसी मिल जाए कि भाई ठीक है, तुम अच्छे आदमी हो, अच्छा काम कर रहे हो, बैठे हो, हम तुम्हारे साथ हैं, तुम्हारा ख्याल रखेंगे। तो इसलिए बिल्कुल, ये अपने फायदे देखकर, और उसके बाद शायद मुल्क का इंटरेस्ट इतना नहीं होता जितना उन लोगों का होता है जिन्हें पावर मिली होती है। बहुत शुक्रिया सर कि आपने आज ज्वाइन किया। थैंक यू सो मच। थैंक यू।